बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का मुकम्मल वाक़या बयान करेंगे। हम जानेंगे कि अल्लाह ताला ने कैसे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर आजमाइश की और आप अलैहिस्सलाम ने कैसे उन पर सब्र किया। कैसे अल्लाह ताला ने उनसे माल व दौलत, खेत, बागात, जानवर, यहाँ तक कि उनकी औलादों को वापस ले लिया। इतना सब होने के बावजूद कैसे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम उस पर सब्र करते रहे और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहे। और जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की आजमाइशों में पास हो गए तो फिर अल्लाह ताला ने उनके साथ क्या किया। दोस्तों, वाक़या बड़ा ही दिलचस्प है, इसीलिए आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो को बिना ही स्किप किए लास्ट तक देखें। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, जिन्हें तौरात में जॉब कहा गया है, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बसरा नाम की एक बस्ती में पैदा हुए जो फ़लस्तीन के पास है। आप अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, जबकि आपकी वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान पाक में 4 सूरतों में किया गया है। कुरान से सिर्फ इतना मालूम होता है कि आप अलैहिस्सलाम बहुत मालदार और खुशहाल थे और आपके सब्र का तज़किरा मौजूद है। मुफस्सिरीन ने आपकी तफसीली हालात लिखे हैं जो थोड़ी से इजाफा के साथ हैं और बाइबल से मिलते हैं। बाइबल में एक पूरा सहीफ़ा सफ़र अय्यूब के नाम से मौजूद है। अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को नबूवत के मनसब पर फाइज किया। अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार माल व दौलत से नवाजा था। आपके पास हज़ारों की तादाद में मवेशी थे और सैकड़ों नौकर चाकर थे, और आपके पास बेशुमार खेत खलियाँ और बागात थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जो आजमाइश के दिन गुजारे वो बहुत ही हैरत अंगेज़ हैं। प्यारे दोस्तों, जिन हालातों का सामना हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने किया वो एक आम इंसान के बस की बात नहीं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आप अलैहिस्सलाम 2000 क़ब्ल वसी यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 2000 साल पहले के नबी हैं। वैसे तो अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा माल व दौलत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नवाजा था, लेकिन उनके बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम आता है। उस ज़माने में जो भी पालतू जानवर होता वो सबकी बड़ी भारी बहुत तादाद आप अलैहिस्सलाम के पास थी। बहुत सारे बगीचे थे, हर किस्म के फलों के अलग अलग बागात थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मुतालिक बहुत सी इसराइली यानी यहूदियों की रिवायतें मिक्स हो गई हैं, यानी आप अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत सी गलत रिवायतें भी मशहूर हैं। इसीलिए इस वीडियो में बहुत ही एहतियात के साथ आपका वाक़या बयान किया जा रहा है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत ही होनहार औलादें अता की थीं। बाज़ रिवायतों में आपकी 16 औलाद हैं, बाज़ में 30 हैं और एक ही आपकी ज़ौजा मोहतरमा यानी एक बीवी का जिक्र मिलता है, और वो थी बीबी रहमत। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की उम्मत में 3 लाख लोग थे। 3 लाख लोगों में आप अलैहिस्सलाम का रसूल बनाकर भेजा गया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की अपनी शरीयत थी, लेकिन उन 3 लाख लोगों में से सिर्फ 100 ही लोग हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे। उसके बाद आपके ग़ुलाम थे और उन ग़ुलामों की बीवियां थी और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की घरवाले थे। कुल मिलाकर तकरीबन 1000 या 1200 की तादाद में थे। ये लोग अलग अलग ईमान लाए थे। बाकी अवामुल नास में 3 लाख लोगों में से सिर्फ 100 लोग ईमान लाए थे। सैयदना हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का हाल ये था कि वो बेइंतहा खैरात करते थे। जहाँ जहाँ नज़र डालें उनकी जायदाद थी, बगीचे ही बगीचे थे, और सालाना जो आमदनी होती थी उसका अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला ने आपको इतना माल नवाजा था जिसका हिसाब रख पाना मुश्किल है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम उस माल को लातादाद तक़सीम करते, और आपके अखलाक के बारे में तफसीरों में लिखा है कि आप अलैहिस्सलाम आम गरीब और मिस्कीनों के साथ बैठकर खाना खाते थे। आप अलैहिस्सलाम के अंदर ज़रा बराबर भी तकब्बुर या घमंड नहीं था।
غریب اور مسکین آپ کے ارد گرد ہمیشہ رہتے تھے اور حضرت ایوب علیہ السلام ان غریبوں کو خوب نواز دیتے۔ اللہ رب العزت کو آپ کی یہ ادا بہت پسند تھی۔ رب تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں پر ندا فرمایا، تمام فرشتوں کو کہہ دیا کہ اے فرشتوں، آج سے ہر آسمان کے فرشتے کو کہہ دیا جائے کہ وہ حضرت ایوب علیہ السلام پر رحمتیں اتاریں، اللہ کے نبی پر خوب رحمتیں اتاریں۔ ابلیس لعین شیطان مردود ابھی اس کا داخلہ آسمانوں پر بند نہیں ہوا تھا۔ آسمانوں پر یہ جاتا تھا اور فرشتوں کی باتیں سنتا تھا۔ یہ ابلیس آسمان پر گیا اور اس نے فرشتوں کو کچھ خاص کرتے ہوئے دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ آج یہاں پر کچھ الگ ہلچل ہے۔ اس نے فرشتوں سے پوچھا، کیا ہوا؟ فرشتوں نے جواب دیا، آج سے اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام پر رحمتیں اتاری جائیں۔ شیطان نے کہا، آخر کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ فرشتوں نے جواب دیا کہ وہ بہت خیرات کرتے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں اور بہت شکر کرتے ہیں۔ ابلیس نے کہا، اے فرشتوں، وہ نہیں کریں گے تو اور کون کرے گا؟ وہ شکر نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو کتنی نعمتوں سے نوازا ہے، اسی لیے شکر کرتے ہیں۔ اتنا سارا مال دولت ہے، کھیت کھلیاں باغات ہیں، اولادیں ہیں، سب کچھ تو ہے، بس اسی کے لیے عبادت کرتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اگر ان سے یہ سب لے لیا جائے تو دیکھنا کہ وہ کتنی شکایت کریں گے۔ اگر ان سے مال لے لیا جائے، ان کی دولت لے لی جائے، ان کی اولادیں واپس لے لی جائیں، پھر دیکھنا وہ اللہ تعالیٰ سے کتنی شکایت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، بس یہی وجہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، حمد و ثنا کرتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ رب تعالیٰ کو جلال آیا۔ اللہ رب العزت نے شیطان کے متعلق فرمایا، اے ابلیس لعین، تجھے آدم کے پیدا کرنے کے وقت ہی مہلت دی گئی تھی، طاقت بھی دی گئی تھی۔ شیطان نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی تھی، اے اللہ مجھے مہلت دے، میں تیرے سارے بندوں کو گمراہ کر کے دکھاؤں۔ رب تعالیٰ نے اسے ٹائم دیا، وقت دیا۔ آج پھر ابلیس لعین کو اللہ رب العزت نے فرمایا، اے ابلیس جا، میں تجھ کو ایوب کے مال، ایوب کے باغیچے، ایوب کے تمام جانوروں پر تسلط دیتا ہوں، اختیار دیتا ہوں، تو جو چاہے کر لے۔ ایوب تیری باتوں میں نہیں آئے گا، وہ کبھی ناشکری نہیں کرے گا، وہ ہمیشہ صبر کرے گا۔ پیارے دوستوں، حضرت ایوب علیہ السلام پر ابلیس لعین کو اختیار دینا یہ آزمائش کے طور پر تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ ابلیس جو چاہے وہ کر سکتا تھا، اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر یہ اختیارات اسے دیے تھے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ شیطان خوشی خوشی آسمان سے بھاگا دوڑا، نیچے آیا اور تمام جنات کو جمع کیا جو کافر جنات تھے، بڑی بڑی طاقت والے تھے۔ ان کو بلا کر اس نے کہا، دیکھو مجھے اختیار ملا ہے ایوب کے مال اور دولت پر، جائیداد پر، جانوروں پر، میں کچھ بھی تسلط کر سکتا ہوں۔ تم میں سے کوئی ہے جو میری مدد کرے گا؟ میں نے یہ چیلنج کیا ہے فرشتوں سے کہ ایوب کو میں گمراہ کر کے دکھاؤں گا، ناشکرا بنا کر دکھاؤں گا۔ ان میں سے ایک شیطان جن نے کہا کہ میرے پاس اتنی طاقت ہے کہ میں پھونک ماروں تو آگ کے گولے نکلیں، تم کہو تو میں ایوب کے جو جانور ہیں ان میں جا کر پھونک مارو۔ ابلیس لعین نے کہا، ٹھیک ہے جاؤ۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس 7,000 اونٹ تھے اور اس سے زیادہ تعداد میں گائے تھی، اسی تعداد میں بکریاں تھی۔ اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا کہ آپ علیہ السلام کے پاس کس قدر مویشی تھے۔ بہرحال وہ شیطان جن آیا اور اس نے پھونک ماری، آگ کے گولے نکلے، ایک ساتھ سارے اونٹ جل گئے اور جو رکھوالے اور نگہبان تھے وہ بھی جل گئے۔ اور ابلیس ایک چرواہے کے بھیس میں دوڑتا ہوا اور روتا ہوا حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے ایوب علیہ السلام، آپ کا جو ریوڑ تھا، جو اونٹ تھے، سب جل گئے۔ وہ کہنے لگا کہ صرف میں ہی اکیلا بچا ہوں، باقی سب جل گئے۔ میں جان بچا کر آپ کے پاس آیا ہوں۔ ایک ایسی آگ آئی جس نے سارا کا سارا کچھ جلا کر خاک کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ الٹی سیدھی باتیں کرنے لگا، رب کی شان میں کیا کچھ بکنے لگا۔ وہ کہنے لگا، وہ خدا ہی کیسا ہے
جس نے ہمارے اوپر آگ بھیج دی؟ کیا وہ آپ کی عبادت کو نہیں دیکھ رہا ہے؟ آپ کی عبادت کا اس نے یہ سلا دیا، دیکھو خدا نے آپ کے ساتھ کیا کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام اس وقت نماز میں مصروف تھے۔ آپ علیہ السلام نے چلا کر کہا، اے بدبخت، خاموش ہو جا، جو کچھ بھی ہے رب تعالیٰ کا ہی دیا ہوا ہے، اچھا ہی ہوا کچھ مان کم ہوا، اب زیادہ دیر میں عبادت میں گزار سکوں گا۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، اے مولا، وہ مال بہت زیادہ تھا، اس کی دیکھ بھال کے لیے بھی میرا وقت جاتا تھا، تو نے اس مال کو کم کر دیا، مجھ پر تیری یہ عنایت ہے، اب میں تیری عبادت میں اور زیادہ وقت دے سکوں گا۔ شیطان خاموش ہو کر واپس چلا گیا اور جا کر جنات سے کہنے لگا کہ میں اپنے مشن میں فیل ہو گیا، مجھے کوئی دوسرا راستہ بتاؤ۔ پھر ایک جن نے کہا کہ میرے پاس اتنی طاقت ہے کہ میں آندھیاں لا سکتا ہوں، اور اتنی بڑی آندھیاں لا سکتا ہوں جو چھتیں اکھاڑ دیں۔ ابلیس لعین اس جن کو لے کر آیا اور حضرت ایوب علیہ السلام کے جو باغیچے تھے ان پر ایک ساتھ آندھیاں چلا دی، پورے باغ زمین سے اکھڑ گئے، جتنے پھلوں کے درخت تھے سب کے سب برباد ہو گئے، پورے باغیچے تہس نہس ہو گئے۔ پھر اس بار شیطان ایک مزدور کی شکل میں روتا ہوا آیا اور حضرت ایوب علیہ السلام سے کہنے لگا، میں آپ کی مزدوری میں برسوں سے ہوں، ایسی خطرناک اور خوفناک آندھی آئی کہ سب کے سب مارے گئے، سارے باغات تہس نہس ہو گئے، آپ بتائیں آندھیاں کون چلاتا ہے؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، سب اللہ کی طرف سے ہے۔ شیطان کہنے لگا، وہی خدا جو ہمارے باغیچوں کو تباہ کرتا ہے، وہی خدا کی جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، کہ جس نے اتنے سالوں کے ہمارے پھلوں کو برباد کر دیا۔ جب وہ شیطان یہ ساری باتیں کر رہا تھا اس وقت بھی حضرت ایوب علیہ السلام عبادت کے مصلی پر تھے۔ پھر چلا کر کہا، اے بدبخت، اللہ کی بارگاہ میں بد زبانی مت کر، وہ خدا قادر ہے اور جبار ہے، میرا اپنا کوئی باغیچہ نہیں تھا، سب اللہ ہی کا دیا ہوا تھا، میں نے اپنے ہاتھوں سے کچھ نہیں بنایا تھا۔ اس طرح اس وقت بھی آپ علیہ السلام شکر بجا لائے۔ ان چیزوں کے جانے کے بعد تیسری مرتبہ پھر شیطان ابلیس نے کچھ جنات کی مدد سے حضرت ایوب علیہ السلام کی اولادوں کو ختم کر دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی اولادوں کو اس طرح ختم کیا کہ سب کے سب ایک ہی آندھی میں ختم ہو گئے۔ اس بار وہ پھر ایک پڑوسی کی شکل میں حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس روتا ہوا آیا اور کہنے لگا، تمہارے سارے بیٹے ایک ساتھ چلے گئے، اللہ نے تمہاری ساری اولادوں کو ختم کر دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے ہر بار کی طرح اس بار بھی اس پڑوسی بنے شیطان کو پھٹکار دیا۔ اسی طرح کی آزمائش تقریباً 7 سال تک چلتی رہی، کبھی بکریاں، کبھی اونٹ، کبھی بھینس، اور آخر میں ان کا گھر تک گر گیا۔ تب ابلیس لعین نے کہا، اے ایوب، اب کیا بچا ہے؟ تمہارا خدا ایسا ظلم کر رہا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، اے شیطان، تجھے معلوم نہیں، میں میری ماں کے پیٹ میں بغیر لباس کے آیا تھا، اس نے مجھے لباس پہنایا، میں کیا لے کر آیا تھا؟ میں بغیر لباس کے اس دنیا میں آیا تھا، اس نے مجھے لباس پہنایا۔ آج اگر وہ میرے گھر سے چھت نکال دیتا ہے تو یہ اس کی مرضی ہے، وہ جب چاہے مجھے چھت دے دے اور جب چاہے لے لے۔ پیارے دوستوں، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر مشہور ہے کہ کیسے انہوں نے اللہ کی آزمائشوں پر صبر کیا۔ بھلا کون اتنا صبر کر سکے گا؟ یہاں تک کہ دنیا کے تمام سفری طاقتیں مل کر بھی آپ علیہ السلام کے ایمان کو ڈگمگا نہیں پائی، چونکہ ابلیس لعین کو اللہ نے یہ تسلط دیا تھا کہ جاؤ، تم کو جس قدر ایوب کو بہکانے کی کوشش کرنی ہے کر لو۔ یہاں تک کہ دنیا کی تمام طاقتیں ابلیس کو مل گئی تھی، کیونکہ ابلیس لعین کو اللہ تعالیٰ نے یہ تسلط دے دیا تھا کہ جا، تجھ کو جس قدر ایوب کو بہکانے کی کوشش کرنی ہے کر لے۔ لہٰذا شیطان نے اس کے پاس جتنی بھی طاقتیں تھی اس نے ساری کی ساری طاقتیں استعمال کی، اور اس نے کہا، اب تو ساری کی ساری چیزیں ہو گئی۔ رب تعالیٰ کی طرف سے پھر یہ بات ہوئی، اللہ نے فرمایا، اے ابلیس، تو نے دیکھ لیا، ایوب کے سارے جانور ہلاک ہو گئے، ایوب کے سارے باغیچے ختم ہو گئے اور اولاد چلی گئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام اپنے ایک ایک اولاد کا جنازہ خود اٹھاتے تھے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی 16 بیٹی یا تقریباً 30 بیٹے تھے، ہر ایک کو آپ دفن کرتے آتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے شیطان سے کہا، اب اور کیا بچا ہے؟ اب تو اور کیا کرے گا؟
तो शैतान कहता है कि अब ही तो अय्यूब के पास सेहत बाकी है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि 5 चीज़ों को छोड़कर, ज़बान, आँख, अक्ल, दिल के उन चीज़ों को छोड़कर अय्यूब के जिस्म पर भी तुझे तसल्लुत देता हूँ। उन चीज़ों पर तेरा दाव नहीं चलेगा, बाकी जो करना है तू कर ले। प्यारे दोस्तों, अंबिया अलैहिस्सलाम की अक्ल कभी नहीं बहकती, वो सोते वक्त भी बेदारी के आलम में होते हैं। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म पर तसल्लुत मिला तो शैतान अब की बार कुछ शरीर किस्म की सफली जिन्नात को लेकर आया। रिवायत में आता है कि उसने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की नाक में फूंक मारी। नाक में जैसे ही उसने फूंक मारी, जैसे आपके बदन में आग लग गई हो। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम गश खाकर गिर पड़े और फिर उठे तो पूरा जिस्म अंदर से जलने लगा और ऐसा शदीद बुखार हुआ कि पूरे जिस्म में हर जगह चुभने के एहसासात होने लगे। हज़रत बीबी रहमत ऐसी वफादार खातून हैं जो हर मुश्किल में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के साथ रहीं। यहाँ पर औरतें सैयदा बीबी रहमत की मिसाल को भी पढ़ें और समझें और अपनी ज़िंदगियों को आगे बढ़ाएं। यही नहीं कि शौहर के अच्छे दिनों में ही उसके साथ रहें, बल्कि जहाँ बीमार हो तो उसे छोड़कर ना भाग जाएं। हज़रत बीबी रहमत तमाम मुश्किलों में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के साथ रहीं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, आए रहमत, अब मेरे जिस्म के साथ भी आजमाइश होने वाली है, ज़रा तू मेरा ख्याल रखना। उन्हें मालूम था कि ये सब आजमाइश का दौर चल रहा है। अब उसके बाद आपकी तमाम औलाद के फौत होने में, जानवर और बागात के ख़त्म होने में 4 साल गुजर गए। उन तमाम चीज़ों के होने के बाद आप अलैहिस्सलाम को 18 साल तक बीमारी दी गई। आप उस बीमारी में 18 साल तक मुब्तला रहे। प्यारे दोस्तों, 18 साल मामूली नहीं होते और 18 साल ऐसे कि आप अलैहिस्सलाम के जिस्म में आपके नाखून झड़ गए, बाल बिल्कुल गए। आप किसी और चीज़ या लकड़ी से बदन पर खुजलाते तो चमड़ी निकल जाती थी, पूरा जिस्म पक गया था। आप बिस्तर पर सोते और जब आपको बिस्तर से उठाया जाता तो आपकी चमड़ी बिस्तर पर लगी रहती थी, आपका जिस्म गल गया था। प्यारे दोस्तों, याद रहे जो कुछ भी हो रहा था वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्जी से आजमाइश के लिए हो रहा था, शैतान की ताकत से नहीं। अल्लाह ताला ने शैतान को छूट दी थी कि तू देख ले, पूरी ताकत लगा ले और मेरे नबी को बहका करके दिखाए। इब्लिस लईन को ताकत सिर्फ इसीलिए दी गई थी कि वो नबी के कदमों को डगमगा करके दिखाए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 साल तक बिस्तर पर रहे। आपके जिस्म से गोश्त का हिस्सा कट कट कर गिरता था। आप चलने फिरने के काबिल नहीं रह गए थे, बिस्तर पर लेटे रहे, यहाँ तक कि बस्ती वालों ने आपके घर को बाहर कर दिया। इब्लिस लईन ने आकर ऐसी बातें फैलाई कि ये बीमार आदमी है, उसकी बीमारी तुम सबको लग जाएगी। तो लोग डर कर और दूर हो गए। जितने भी मिलने जुलने वाले थे सब छोड़कर चले गए। बस एक वफादार खातून थी जो हमेशा आपकी झोपड़ी में रहती थी। कहाँ करोड़ों की जायदाद में रहने वाले और कहाँ आज छोटी सी झोपड़ी में एक चारपाई पर लेटे हुए हैं। अगर आम आदमी होता तो घुट घुट कर मर जाता अपने पुराने दिनों को याद करके, लेकिन वो अल्लाह के नबी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हैं जिनकी इस्तिकामत में ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं आया। कुछ ऐसी भी औरतें होती हैं जो अपने शौहरों के सुकून के लिए बेइंतहा दौड़ भाग करती हैं, मेरा शौहर सही हो जाए। हज़रत बीबी रहमत का भी यही काम था, रोज़ाना कुछ ना कुछ इलाज का ज़रिया तलाश करती थी। आप मजदूरी करती और मजदूरी से जो कुछ भी मिलता उसमें आप आधा तकसीम कर देती और आधे में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खाना खिलाती और उनका इलाज कराती। वो रोज़ाना कुछ ना कुछ इलाज का ज़रिया तलाश करती थी। एक दिन शैतान ने सोचा कि हज़रत बीबी रहमत के ज़रिए भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचूं। शैतान ने देखा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम किसी भी हालत में तस से मस नहीं हो रहे हैं। उनकी औलाद की मौत उनको नहीं बदल पाई, उनके जानवरों की मौत उनको नहीं बदल पाई, उनके बगीचे हलाक हो गए, फिर भी कुछ नहीं हुआ। अब बीबी के रास्ते देखते हैं, शायद कोई कामयाबी मिल जाए। प्यारे दोस्तों, शैतान का आखिरी हरबा होता है, औरतों को इस्तेमाल करता है। औरत के जरिए ही आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से आना पड़ा था, क्योंकि बीबी हवा को ही पहले उसने अपने दाव में लिया था। उसी तरह एक दिन हज़रत बीबी रहमत बाजार गई।
کہ इब्लीस लईन एक हकीम और तबीब बनकर दवाइयाँ बेच रहा था और कह रहा था, मेरे पास हर बीमारी का इलाज है। जब हजरत बीबी रहमत ने सुना तो वो उसके पास दौड़ती हुई गई और जाकर उससे कहा कि मेरे शौहर को एक बीमारी है, 18 साल से वो बिस्तर पर हैं और उनके जिस्म का गोश्त खत्म हुआ, सिर्फ हड्डियां बाकी रह गई हैं। अब तो ये हाल है कि उनकी जबान कट गई है। तो शैतान लईन जो हकीम की शक्ल में खड़ा था, उसने कहा कि तेरे शौहर का इलाज तो मेरे पास बहुत आसान है, मैं चुटकी में उसका इलाज कर दूंगा। जब बीबी रहमत ने ये सुना तो खुशी से फूले ना समाई और सोचने लगी कि कितने सालों के बाद तो कोई हकीम मिला है जो मेरे शौहर का इलाज करने के लिए तैयार है। बीबी रहमत ने कहा, आपकी उजरत क्या हो, मुआवजा क्या होगा? इब्लीस लईन ने कहा, कोई उजरत नहीं, मैं तुमसे कुछ नहीं लूंगा, बस तेरे शौहर से कहना मेरे नाम पर एक बकरी जुबा कर दे और सही होने के बाद मेरे नाम पर एक सजदा कर दे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम के बगैर किसी भी जानवर को गैरुल्लाह के नाम पर जुबा नहीं कर सकते। अगर किसी भी जानवर को गैरुल्लाह के नाम पर जुबा किया जाए तो वो हलाल नहीं, हराम है। हम किसी भी जानवर को जुबा करते हैं तो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहते हैं। उसी तरह से सजदा सिवाय रब्बुल इज़्ज़त के किसी को नहीं किया जाता। लेकिन हजरत बीबी रहमत हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के इलाज के बारे में सुनकर बहुत खुश हो गई। वो समझ नहीं पाई। हजरत बीबी रहमत ने सोचा, इतनी छोटी सी बात है, एक बकरी कहीं से भी ले आऊंगी और एक सजदा किया है। वो दौड़ती हुई हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास पहुंची। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम उसी तरह से बिस्तर पर थे और जिक्र अल्लाह में मशगूल थे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि 18 साल में जो उनकी बीमारी के दिन थे, उन 18 सालों में कभी भी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने नमाज तर्क नहीं की। उस वक्त की उम्मत पर जो नमाज थी, उनकी शरीयत पर जो इबादत थी, उनमें एक वक्त की भी इबादत और नमाज ज़ाया नहीं की। जिस हालत में थे पढ़ते रहे। बीबी रहमत दौड़कर आई और अपने शौहर से कहने लगी कि आपका इलाज हो गया, अब आप खुश हो जाएं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, कहाँ से, कैसे? बीबी रहमत ने कहा, बाजार में एक हकीम आए हैं, नए तबीब आए हैं और वो आपका इलाज करने के लिए तैयार हैं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि हमारे पास तो पैसे नहीं हैं, उसकी उजरत कहाँ से दे देंगे? बीबी रहमत ने कहा, आप उसकी फिक्र मत करो, मैं उसका इंतज़ाम कर रही हूँ। आप अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या इंतज़ाम कर रही हो? बीबी रहमत ने कहा, बस उस हकीम के नाम पर एक बकरी जुबा करना है और बस एक सजदा करना है। इतना सुनकर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम जलाल में आ गए। उसका कुरान पाक में भी जिक्र है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कसम खा ली कि अल्लाह की कसम, अगर मैं ठीक हो गया तो पहले 100 कोड़े तुझे मारूंगा कि तू इब्लीस के पास कैसे चली गई। प्यारे दोस्तों, जब हम बीमार होते हैं और कोई शदीद बीमारी होती है और उसका इलाज करने वाला अगर हमें मिल जाता है तो हम कहाँ देखते हैं कि इलाज किसके जरिया हो रहा है। मेरे अजीज दोस्तों, ईमान का तकाजा ये है कि तुम्हारी आजमाइशों के दौर में भी ये देखो कि तुम इलाज किससे कर रहे हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि अकीदा बेचकर इलाज करना पड़ रहा है, शरीयत से हट करके इलाज करना पड़ रहा है। हालांकि किसी भी गैर मुस्लिम से इलाज कराने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर उस इलाज में तुम्हें अपना ईमान छोड़ना पड़ता है तो ऐसे इलाज से मौत बेहतर है। एक साहब का वाकया है कि चंद साल पहले की बात है। उन्होंने कहा, बहुत दिनों से मेरे पेट में दर्द था और ठीक नहीं हो रहा था। फिर एक हकीम मिले और इन्होंने ठीक कर दिया। उनसे पूछा गया कि हकीम ने क्या किया? उन्होंने कहा कि गाय का पेशाब पिला रहा है। उनसे पूछा गया, और आपने ले लिया? उन्होंने कहा, हाँ, कभी कभी पी लेते हैं। प्यारे दोस्तों, ये इब्लीस लईन है, शैतान है, जो चीज़ों को बज़ाहिर हमें सही करके दिखाता है। ईमान बेचकर, अकीदा बेच करके कोई इलाज हो ही नहीं सकता। हाँ, रब्बे ताला चाहे ये लाखों की दवाइयाँ जिनको हम समझ रहे हैं कि ये दवाई हमारे मर्ज को ठीक कर देगी, अगर हम ईमान पर इस्तिकामत के साथ कायम रहे और रब्बे ताला शिफा देना चाहे तो उस ज़मीन की मिट्टी से भी हमें शिफा दे देगा। लाखों की दवाइयाँ एक तरफ और शिफा मिलने हो तो चंद कंकरियों से हमें शिफा मिल जाए। इसीलिए खादिर व जब्बार पर यकीन और तवक्कुल रखना चाहिए। बहरहाल बीबी रहमत उस हकीम बने इब्लीस लईन के पास नबी की मोहब्बत में गई थी, गुमराह होने के लिए नहीं गई थी, और उनसे गलती हो गई, वो भूल गई थी, उन्होंने अंदाज़ा नहीं किया। इस वाक़े से एक बात हमेशा याद रखें
और ये अहद करें, तकलीफ चाहे जैसे भी आए, मैं किसी और को सजदा करके अपनी ज़िंदगी नहीं बनाऊंगी। हाँ, अगर मरना है तो रब्बुल जलाल के सजदे पे ही मर जाऊंगी। किसी और को सजदा करने से अगर मेरी तबीयत सही हो सकती है, कोई हमारा फ़ायदा होने वाला है, तो यहाँ पर बच जाऊं। तौबा करो। बहरहाल फिर से वाक़े पर आते हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बीबी रहमत से कहा, तू हकीम के पास नहीं गई थी, तू शैतान के पास गई थी, वो इब्लीस लईन है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, अब शैतान उस तरह से भी हमला करने लग गया। इतनी सारी चीज़ें तो उसने कर दी, अब मेरी बीबी के ज़रिए से भी मुझे बहकाना चाहता है। फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कुछ इस तरह से बयान किया है, मेरे रब, मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू अरहमुर राहिमीन है। प्यारे दोस्तों, कुछ लोग हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की उस दुआ को सुनकर सोचेंगे कि फिर सब्र कहाँ हुआ कि जब आपने कह दिया कि मुझे तकलीफ़ पहुंची है। कुरान में ये बात आई है कि मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू अरहमुर राहिमीन है, तो फिर कुछ लोग ये सोच सकते हैं कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ऐसा कहा, तो फिर सब्र कहाँ है। सब्र तो ये है कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम कट गए और उफ तक नहीं किया। यहूदियों ने आरी से हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को सर से लेकर पाँव तक सारा जिस्म काट दिया और उनसे उफ तक नहीं निकला। बहरहाल हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का अल्लाह से ये दुआ करना कि ऐ अल्लाह, मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू अरहमुर राहिमीन है, उस दुआ के बारे में तफसीर में हकीमुल उम्मत में उसको बहुत प्यारे अंदाज में बयान फरमाया कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जो कहा कि मुझे तकलीफ़ पहुंची है, ये तकलीफ़ किसी बीमारी या जिस्म के कट कट के गिर जाने से होने वाली तकलीफ़ नहीं है, बल्कि जब उनसे कहा गया कि ऐ अय्यूब, तेरा खुदा कैसा है, तुमने इतने साल खुदा की इबादत की और वो तुझको ही शिफा नहीं दे पा रहा है, तो दूसरों को क्या देगा। माज़अल्लाह, लिहाजा उस बात से जाहिर है उन्हें बीमारी से या जानवरों और औलाद के मर जाने से तकलीफ़ नहीं पहुंची थी। अगर तकलीफ़ पहुंचती तो वो 10 साल पहले ही कह देते। 18 साल बिस्तर पर रहे और एक बार भी नहीं कहा। इब्लीस लईन ने घर के ज़रिए से हमला किया, बीवी को बहकाने की कोशिश की और कुछ गुस्ताख़े रसूल ने रब की बारगाह में कहा, अय्यूब का खुदा कैसा है जो उसकी बंदे को ही शिफा नहीं दे पा रहा है, दूसरों को क्या देगा। उन्हें तकलीफ़ उन जुमलों से थी जो अल्लाह ताला की शान के खिलाफ कहे गए। अगर उन्हें अपनी बीमारी से तकलीफ़ होती तो 18 साल नहीं 80 साल भी बीमारी में बिस्तर पर रहते और कभी कुछ नहीं कहते। इसीलिए हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे मौला, ऐ रब्बुल इज़्ज़त, मुझे तकलीफ़ हो रही है जो ये लोग तेरी शान में कुछ भी बक रहे हैं, तेरी शान में गुस्ताख बोल रहे हैं। तू अरहमुर राहिमीन है। उन दीदा ज़हन लोगों को तू सबक सिखा दे, तू उनको दिखा दे कि तू शिफा कैसी देता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, हमने उसी वक्त अय्यूब की बात सुन ली, लिहाजा अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से फरमाया, अपना पैर ज़मीन पर मारो। जैसे ही अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पैर ज़मीन पर मारा, वहाँ एक ठंडे और मीठे पानी का चश्मा जारी हो गया। प्यारे दोस्तों, हमने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का ज़मज़म के चश्मे का वाक़या सुना है। यहाँ पर एक चश्मा हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के क़दमों से भी निकला है और हमारे प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 उंगलियों से निकला है। तो ये मौजज़ा भी अंबिया कराम के मौजज़ों में से एक है। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ठोकर से चश्मा निकला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, उसमें नहा लो। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उसमें गुस्ल किया और पहले से बेहतर हो गए। जैसे ही उस पानी से आप अलैहिस्सलाम ने गुस्ल किया, आपके जिस्म की सारी बीमारी दूर हो गई। आप पहले से बेहतर, निहायत ही जवान और खूबसूरत हो गए। आपकी सेहत पहले से बेहतर हो गई। और इतना ही नहीं, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, हमने अय्यूब को उनकी जितनी औलाद गई थी उतनी और अता कर दी, और जो जायदाद गई थी सबको फिर से बहाल कर दिया। शैतान के फूंक मारने से जो भी नुकसान हुआ था वो फिर से बहाल हो गया। उसका मतलब ये कि फूंक मार करके शैतान हकीकत को छुपा सकता है, ख़त्म नहीं कर सकता।
حقیقت پر پردہ ڈال سکتا ہے، ختم نہیں کر سکتا، اور جب پردہ اٹھتا ہے تو حقیقت زندہ رہے گی۔ ظاہر سی بات ہے، جب آپ علیہ السلام کی اولاد مر گئی، صدف ہو گئی، تو پھر زندہ کیسے ہوگی؟ تفسیر میں لکھا گیا ہے، پھونک مارنے سے وہ عارضی طور پر سو گئے تھے، مرے نہیں تھے۔ دیکھنے والوں کو لگ رہا تھا کہ وہ مر گئے ہیں، جبکہ رب تعالیٰ نے حقیقت میں انہیں زندہ رکھا تھا، اور شیطان کا ڈالا ہوا پردہ جب ہٹا دیا گیا تو وہ زندہ اور صحیح سلامت نکلے۔ پیارے دوستوں، تفسیر میں کہا گیا ہے، یہ جو آپ علیہ السلام کو آزمائش ہوئی، یہ خود ایوب علیہ السلام نے اپنے اوپر لی تھی۔ اگر وہ پہلے ہی دن بستر پر ہی یہ جملہ کہہ دیتے تو اسی دن مولا شفا نازل کرتا۔ 18 سال تک تو آپ نے کچھ نہیں کہا، تو یہ وہ انبیاء تھے جو تمام آئی ہوئی مصیبت کو میرے مولا کی نعمت اور رحمت سمجھ کر کے اسے استعمال کرتے تھے۔ اور حضرت بی بی رحمت کی متعلق فرمایا گیا، ان بیچاری کو آپ علیہ السلام نے گھر سے بھی نکال دیا تھا۔ آخر وقت میں جب وہ اس حکیم کے پاس سے ہو کر کے آئیں تو حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا کہ اب تو میرے ساتھ میرے گھر میں نہیں رہے گی، اور آپ علیہ السلام نے یہ قسم کھا لی، اگر میں ٹھیک ہو گیا تو پہلے تجھے میں 100 کوڑے ماروں گا۔ پھر بھی بی بی رحمت روز چوکھٹ سے جھانک کر کے آپ علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے آتی کہ آپ کی کیا کیفیت ہے، اور کبھی کچھ کھانے پینے کی چیز دور سے ہٹا کر کے رکھ کر چلی جاتی تھی۔ ایک دن بی بی رحمت ایوب علیہ السلام کے کمرے میں گئی تو ان کا بستر خالی پڑا تھا۔ آپ گھبرا گئی، میرے شوہر کہاں چلے گئے؟ اس شدید بیماری میں بھی ان کی محبت کو دیکھیے، جب جسم پورا گل گیا ہو اور صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں نظر آ رہی ہوں، پھر بھی ان کی محبت کم نہیں ہوئی۔ سفیر میں لکھا گیا ہے، وہ بے قراری میں ادھر ادھر بھاگتی رہیں، لوگوں سے پوچھتی رہیں، اے لوگوں، یہاں پر میرا ایک بیمار شوہر تھا، کسی نے دیکھا؟ وہ چل نہیں سکتے تھے، کوئی اٹھا کر کے تو نہیں لے گیا، کوئی درندہ کھا تو نہیں گیا، وہ بہت پریشان تھی۔ پہاڑ پر ایک نورانی شخص عبادت میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ دوڑتے ہوئے وہاں گئی اور کہا کہ اس جھونپڑی میں میرا بیمار شوہر تھا۔ پیارے دوستوں، وہ قسم ہماری اور تمہاری جیسی نہیں تھی۔ پیارے دوستوں، یاد رکھیے، قسم کو ہلکی میں نہ لیں۔ قرآن پاک میں ہے، اگر کسی نے قسم کھائی اور توڑ دی، 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا، یا پھر 3 روزے رکھنے ہوں گے۔ اللہ کو اپنی قسموں کا نشانہ مت بناؤ، جھوٹی قسم کھانے والوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ اور حضرت ایوب علیہ السلام نے جو قسم کھائی تھی وہ تو نبی ہیں، انہیں تو پوری کرنی ہی تھی، اور اگر وہ بی بی رحمت کو 100 کوڑے مارتے پھر وہ کہاں زندہ رہ پاتی؟ پھر ان نیک خاتون پر اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کا اس طرح اظہار فرمایا کہ جبرائیل امین کو بھیجا کہ جاؤ کہ وہ وفاشیار خاتون میرے نبی کی محبت میں چلی گئی تھی، اور جب کوئی نبی کی محبت میں ادھر ادھر بھٹک بھی جاتا ہے تو مولا اسے ہدایت دیتا ہے۔ محبت رسول میں جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا تھا، انہوں نے انہیں محبت میں نہیں بلکہ یوسف علیہ السلام کو ان کی دشمنی میں ڈالا تھا، لیکن وہ اپنے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام کے نظر میں محبوب بننا چاہتے تھے۔ ایک نبی کی نظر میں محبوب بننے کے لیے انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا تھا، اسی لیے ان کی خطائیں معاف فرما دی گئی تھی۔ یہاں پر جبرائیل امین کو بھیجا گیا اور ارشاد ہوا، جاؤ، ہمارا بندہ ایوب اپنی قسم پوری کر دے گا اور وہ اپنی بیوی کو 100 کوڑے مار دے گا، پھر وہ زندہ کہاں رہے گی؟ اس کے مطالبت اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی ایک آیت میں اس کا ذکر کیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت ایوب علیہ السلام کو ان کی قسم پوری کرنے کا ایک طریقہ بتاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بی بی رحمت کے لیے یہ رحمت ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ایوب علیہ السلام کو ان کی قسم پوری کرنے کا ایک طریقہ بتایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، حضرت ایوب علیہ السلام، آپ نے قسم کھائی ہے جسے آپ پوری کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ آپ ایک جھاڑو لے لیں جس میں 100 کاڑیاں ہوں، یعنی 100 تیلیاں ہوں، اور وہ جھاڑو ایک بار آپ ہی بی بی رحمت کو مار دیں۔ پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے بی بی رحمت کے لیے۔ پیارے دوستوں، اس واقعے میں ہمارے لیے ہزاروں درس ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ زندگی میں آئے ہوئے مسئلے، مومن کے اوپر آئی ہوئی مشکلیں، آزمائشیں اور مصیبتیں نعمت ہیں۔ اگر مومن نے صبر کر لیا کہ درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یُسْرًا، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اگر آپ نے مشکلات کو برداشت کیا، ان پر صبر کیا، تو انشاءاللہ قبر میں اس کا اجر ہوگا۔
اور کچھ لوگوں کو تو مولا دنیا میں ہی اجر دیتے ہیں۔ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ مولا کریم ہم سب کی زندگی میں آئی ہوئی مصیبتوں پر ہمیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ تو دوستوں یہ تھا واقعہ حضرت ایوب علیہ السلام کا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ واقعہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ پیارے دوستوں، اگر واقعہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور ایسے ہی سچے اور دلچسپ واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل صفوان اسلامک ورلڈ کو سبسکرائب کریں۔